नाज़रीन नादाब, प्रोग्राम हेलो डीडी का एक और शुमारा लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ रसूल। नाज़रीन, आज जिस मौजू को लेकर के हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जिसको PMGSY भी कहते हैं। तो अगर इस हवाले से, इस मौजू के हवाले से, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के हवाले से आपके जहन में कोई क्वेश्चन है, कोई कंप्लेंट है, या कोई फीडबैक आप शेयर करना चाहते हो, या अपनी कोई ग्रीवेंस आप हाईलाइट करना चाहते हो, आप जानते हैं ये एक लाइव फ़ोन इन शो है। आपको बस इतना करना है कि फ़ोन उठाइए और बराह रास्त हमारे इस प्रोग्राम के ज़रिए से आप अपनी जो शिकायत हैं, अपना जो फीडबैक है, वो सबके साथ शेयर कर सकते हैं। हमने इस प्रोग्राम को करने के लिए आज PMGSY के चीफ इंजीनियर जनाब रफ़ीक अहमद रफ़ीक साहब को दावत दी है। तो रफ़ीक साहब हमारे साथ यहाँ पे बैठे हैं, तो आपके सवालात के जवाब देंगे। रफ़ीक साहब, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। तो मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन की इंफॉर्मेशन के लिए आप थोड़ा सा इहाता कर लें, कि एक इंट्रोडक्शन हमें दे दें कि ये जो PMGSY है ये क्या है। पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे यहाँ बुलाया, ताकि इस PMGSY के बारे में लोगों को जानकारी हो और कहीं ग्रीवियंस हो, कहीं डिमांड हो, वो हम तक पहुँचे या उनका फीडबैक हो। बिकॉज़ कुछ ये एक डिफरेंट प्रोग्राम है, ये नॉर्मल रोड कंस्ट्रक्शन से हट के एक नया प्रोग्राम आया था। बेसिकली जो रूरल डेवलपमेंट है, रूरल डेवलपमेंट के लिए रोड कनेक्टिविटी बहुत एसेंशियल है, सबके लिए है। रूरल अर्बन सबकी डेवलपमेंट के लिए कनेक्टिविटी इज द की। यस, बट बेसिकली रूरल पॉपुलेशन जो है, मेजर पॉपुलेशन है उनका, जो रूरल एग्रीरियन इकोनॉमी है, दैट इज द बैकबोन ऑफ द इकोनॉमी। तो उसको सस्टेन करने के लिए, सस्टेन एग्रीकल्चर इनकम के लिए रोड कनेक्टिविटी का ये जो ये कॉन्सेप्ट था, इसको इसको स्कोप बना के ये PMGSY का कॉन्सेप्ट जो है ये वजूद में आया। तो इनिशियल स्टेज में पहला जो टारगेट था कि जो अनकनेक्टेड, बहुत सारे अनकनेक्टेड हैबिटेशन से उनको कनेक्ट करना था। पहले जो पहले प्रोग्राम जो इसमें आया, उसमें ये था कि हमारे कुछ कश्मीर डिवीजन में 728 आइडेंटिफाई हुए थे हैबिटेशंस जो अनकनेक्टेड थे एज पर 2001 सेंसस के हिसाब से। उसमें भी एक कैटेगराइजेशन की गई थी कि मतलब 1000+ पॉपुलेशन के टारगेट पॉपुलेशन को पहला प्रायोरिटी मिला था। तो पहले फेज में उनको कनेक्ट करने की जो स्कीम्स बनाई गई थी उनको अप्रूवल मिली। उसके बाद जब वो हदफ पूरा हुआ, उसके बाद 500+ पॉपुलेशन और हिल स्टेट्स में जो हमारे स्टेट है उसमें फिर 250+ पॉपुलेशन जो हैबिटेशन से उनको भी फिर टारगेट किया गया। तो एज ऑन डेट हमारे पास 697 हैबिटेशन कनेक्टेड है और जो बाकी है जो इस साल हम इंशाल्लाह वो सब हदफ पूरा कर रहे हैं। यानी अभी भी कुछ 31 अगर 728 हैबिटेशंस ऐसी थी जो अनकनेक्टेड थी और 697 को आपने कनेक्ट किया है, तो अभी 31 बचती हैं। 31 में भी अगर हम उस पर भी थोड़ा सेविंग करें तो उसमें यह है कि कुछ हैबिटेशंस जो है ऑलरेडी किसी दूसरे प्रोग्राम से कनेक्ट हुई है जी, या कुछ ऐसे हुई हैं जहाँ डिस्प्यूट है, पॉसिबिलिटी नहीं है, या उसके 500 मीटर तक रोड आ गया है, उसमें भी हम अभी सुई सेविंग करके हमें 2021 तक हम बेसिकली जो अभी इन रियल सेंस अनकनेक्टेड है। तो ये जो रिमेनिंग रह जाती हैं तो इनकी कनेक्टिविटी कब तक होगी? ये इस साल जुलाई तक हमारा इंशाल्लाह पूरा टारगेट है कि जुलाई तक वी आर क्लोजिंग दिस। हमारा जो PMGSY 1 में ये सब टारगेटेड थे, ये इस साल जुलाई तक इंशाल्लाह सब कुछ कंप्लीट कर रहे हैं। जुलाई 2021 तक वी आर क्लोज, हमारी वो कनेक्टेड। उसके बाद है कि उसके बाद एक और प्रोग्राम है कि हमारा PMGSY 3 आ रहा है, उसके बाद PMGSY 4 का भी चांसेस है। तो उसमें हमारी जो आप 2011 के पॉपुलेशन में हमारी कुछ हैबिटेशन और उभर आ रही है उनको भी हम टारगेट करने की जो गवर्नमेंट हैज बेसिकली देयर पॉलिसी मेकिंग जो ऐसे हो रही है जी। अब एक सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है कि क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारी एजेंसीज हैं जो रोड कंस्ट्रक्शन का काम करती हैं, जैसे हमारे पास नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, हमारे पास R&B का अपना महकमा है, फिर हमारे पास बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन है, अब आपका भी इसमें है। तो ये कैसे इसका तायुन होता है कि कौन सी एजेंसी कौन सी कैटेगराइजेशन ऑफ रोड्स, जैसे हमने जैसे आप नेशनल हाईवे का जिक्र किया वो नेशनल हाईवे देख लेती है, इसी तरह हमारी जो इंटर डिस्ट्रिक्ट बड़ी बड़ी जो है
तो हमारा जो पहले जो पीएम जिस वक्त था, इट वॉज पहला, बिल्कुल पहला जो मैंने बोला कि पहले अनकनेक्टेड था। जी, जी. दूसरे स्टेज में हम फिर कंसोलिडेशन पे आ गए। दूसरे स्टेज में जैसे कोई जो जो अनकन जो हमने नई रोड बनाए, इसके जो अगल बगल में जो थ्रू रोड्स थे, मेजर लिंक्स थे, उनको फिर अपग्रेडेशन में लाया गया। जी. अब जो पीएम जैसे थर्ड है, उसमें हमारा जो टारगेट है, उसमें हमारा एक्सेसिबिलिटी टू द सोशल सर्विसेज। सोशल सर्विसेज हमारे एजुकेशन होता है, हमारा हेल्थ होता है, बिकॉज ओवरऑल डेवलपमेंट, अगर आप इन आपका कनेक्टिविटी, रूरल कनेक्टिविटी अगर इम्प्रूव होता है इकोनॉमी के साथ साथ, आपका अर्बन प्रेशर कम हो जाएगा, अर्बन सेंटर्स पे प्रेशर बने। अगर जैसे आपने जैसे मैंने आपको मैं बता रहा हूँ कि आपका जो पॉपुलेशन है रूरल पॉपुलेशन 72% है ओवरऑल नेशनल लेवल पे, हमारा कश्मीर में 68% है। दैट मींस अर्बन पॉपुलेशन, इट हैज पॉपुलेशन शिफ्टेड फ्रॉम अर्बन टू रूरल टू रैपिड अर्बनाइजेशन हो रही है, गांव से एक्सोडस हो रहा है शहर की तरफ। दैट बेसिकली हैज मल्टीपल प्रॉब्लम्स, वो तो और प्रॉब्लम्स क्रिएट करती है, बिकॉज अर्बन सेंटर्स में प्रेशर कम करने के लिए दिस इज अदरवाइज ऑल्सो ये बफर का काम करता है। और मार्केट परिशेबल गुड्स को मार्केट तक पहुंचाने के लिए हम वी आर कनेक्टिंग ऑल द मार्केट प्लेसेस इन दिस पीएम थर्ड जो है, मार्केट को भी 30 वेटेज दिया गया। हम उसमें बेसिकली वेटेज करते हैं जी, जैसे आपके पॉपुलेशन के हिसाब से इट्स ऑन 100 वेटेज स्केल वी आर प्रायोरिटाइजिंग द रोड्स। जैसे हमारी रोड, हमारा पूरा जो कंसंट्रेशन रहेगा रूरल नेटवर्क पर रहेगा कंसोलिडेट करने के लिए। नाज़िम हमारे साथ एक कॉलर हैं, इनके साथ हम बात कर लेते हैं। हेलो हेलो जी, वालेकुम सलाम। जनाब पी एम जी एस वाई रोड नाव वो तो पुन तु कम इलाक पे कत कर बट सब कत पे वन कंगन पे जनाब करो हुकुम पी एम जी एस वाई रोड नुत जी क्या नियमत आउट आफ द साइड पत गए मुतल चीफ इंजीनियर पांच शे लटन जी बशार हुसैन चीफ इंजीनियर जी पता ब्याह पंडित सब जी पुम बस कर तुम मसला हल जी एस सी सब एस सी सब तुम तुम जी सुन आव ना दोबार कह तुम ए डबल रोड जी बट तुन तो कम रोड कर बह दूम नजर और बेसिकली ये रोड जहनस मे बेसिकली पे शी बेसिकली कंगनस मज गांधरबलस मे वह पेंडिंग स्कीम रोजम तम कर इनशाला यूज एक्टिवेट तो बह दूम अत नजर वह मसल क्या वन शायद चेंज ऑफ अलाइनमेंट चेंज अलाइनमेंट नॉर्मली अलाउड असान बेसिकली अलाइनमेंट फिक्स मिनिस्टर ऑफ रूरल डेवलपमेंट मे नेशनल रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एजेंसी तुम डी पी आर सेंक्शन तो बेच बेसिकली सैटेलाइट पे ऑनलाइन तो वह कर ड्रा जी तो यह गई अप्रूव कर प्री एम्पावर्ड कमिटी ब्रो तम सैटेलाइट पे वा गो तो यह इशू बह कर इनशाला बहुत पे दूम नजर अब क्या दलील से इनशाला अगर ब्रो वो जी जी बट चीफ इंजीनियर वन दिन अत जी तौर नजर वन क्या दलील तो इनशाला आपका जो मसला है वो हल हो जाएगा। रवि साहब ये बता दें कि नॉर्मली क्या क्राइटेरिया होता है, एक तो पॉपुलेशन है, दूसरा फिर जब मान लीजिए दो हैबिटेशंस को या किसी एक हैबिटेशन को कनेक्ट करना है नज़दीकी हाईवे के साथ, कनेक्टिविटी तो वैसे ही डिटरमाइंड होती है, तो फिर ये जो अलाइनमेंट की जैसे इन्होंने बात की थी, ये अलाइनमेंट का तयन कौन करता है और कैसे करता है? ये आपने बहुत, इसमें क्या होता है हमारा डीपीआर बनने पे हमारा एक लाजमी है कि एक ट्रांजिट वॉक होता है। ट्रांजिट वॉक में हमारा जो हमारा फील्ड इंजीनियर होगा, पटवारी होगा, एसएचओ होगा, जो विलेज हेड होगा, वो बेसिकली वो वॉक करते हैं। एक्चुअली क्या होता है हमारे हर गांव में जहां भी आपका रोड कनेक्ट नहीं है वहां कोई ट्रैक बना होता है, पगडंडी वहां कोई कुछ ना कुछ बना होता है, दैट इज द मोस्ट ऑप्टिमम साइट। अब उसमें क्या होता है जो हमारा रोड का स्टैंडर्ड होता है उसमें ग्रेडियंट का हम नहीं देखना पड़ता है, जैसे हम 10% से ज़्यादा हम नहीं ले सकते हाईएस्ट स्ट्रेच वाला 6% 100 फुट में 6 फुट का हाइट
ताकि कल को लोडेड गार्ड भी चले। अब क्या होता है, जो पगडंडी होती है वो उसकी ग्रेडिएंट सही नहीं होता है, इसलिए एक वॉक होता है ट्रांजिट पर, उसमें फिर टेक्निकलिटी भी इन्वॉल्व होती है। उसमें कभी कभी क्या होता है, आपका जो जो अलाइनमेंट है उस ग्रेडिएंट को हासिल करने के लिए आपको कहीं गैर आबाद एरिया में जाना लेना पड़ता है। और कुछ लोगों को ये समस्या होता है, ये वहां क्यों गए, तो ये टेक्निकल मैटर्स है। अदरवाइज एक ट्रांजिट वॉक होता है, उसमें विलेज हट के उनके जो भी मसाइल होते हैं उस टाइम व्हेन वी आर प्लानिंग, जब हम प्लानिंग करते हैं उनका पूरा, ये एक ग्राम सभा होती है, ग्राम सभा में डिसाइड होता है कि अगर कोई बीच में कोई जमीन वाला आता है उसकी प्रॉब्लम हो जाती है, उसको हल करने के लिए वो सब चीज रिकॉर्ड किया जाता है। इनफैक्ट मेरा जो अगला क्वेश्चन था वो इसी से रिलेटेड है, लेकिन एक कॉलर वेट कर रहे हैं तो पहले इनसे बात कर लेते हैं, तो फिर मैं अपने क्वेश्चन की तरफ आता हूं। जी हेलो, हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम जी। मलिक अल्ताफ वेरी नाग अनंतनाग से अर्ज कर रहा हूँ। जी अल्ताफ साहब जी, बड़ी मुअद्दिबाना गुजारिश है मेरी चीफ इंजीनियर साहब से। जी वेरी नाग जो कि एक सियाहती मुकाम है, इसके साथ कुछ मुल्क का गाँव है जिनको बिल्कुल मतलब जो कि खेत खलियानों से गुजर कर वेरी नाग तक मुहिरा पड़ता है। जी इसकी वजह से उनको बड़ी दिक्कत होती है, जिसमें वांगुंड और पुलिया है। वांगुड़ और पुलिया का रास्ता अगर प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के जरिए एक मुख्तसर सा रास्ता गनेकुंड के से होते हुए वो रास्ता बहाल किया जाए तो बड़ी मेहरबानी होगी। जी इसमें अभी जो है जो पीएम जो है थर्ड का जिक्र मैं कर रहा था, उसमें अब हमारा फर्दर कंसोलिडेशन हो रहा है, उसमें हमारे थ्रू रूट्स जो मैक्सिमम पॉपुलेशन को कैटर करे, मैक्सिमम फैसिलिटीज को कैटर करे, वो हम इस प्रोग्राम में ले रहे हैं। इस प्रोग्राम में हमने या इस बार क्या किया है, हमने ब्लॉक लेवल पे एक रोड मास्टर प्लान बनाए हुए हैं, वो दे वो ऑनलाइन भी है। उसमें अगर सिटीज़न को कोई भी दिक्कत है कि ये रोड इसमें मिस हुआ है या ये फैसिलिटी नहीं हुई है, वो ऑनलाइन जाके ग्रीवियंस रेज कर सकते हैं। अभी वो फाइनलाइज के स्टेज, उस फाइनलाइजेशन में जो अभी जब थ्री टायर सिस्टम ऑफ जो गवर्नेंस हुआ है उसमें वो जो उनके जो पब्लिक नुमाइंदे हैं उनको अप्रूव करना पड़ेगा, वो DRRP जो हमारा डिस्ट्रिक्ट रोड रूरल रोड प्लान, वो ब्लॉक वाइज हमने ब्लॉक बाउंड्रीज को लेके हमने उनको फाइनलाइज कर रहे हैं। इस वक्त इसी एक हफ्ते में वो जो सब DRRP जो है वो DC साहिबान के पास जाएंगे, वहाँ जो इनके जो लोकल्स जो भी लोकल रिप्रेजेंटेटिव जैसे BDC हाँ वो एक बैठ के वो उसको अप्रूव करेंगे और वो एक अपना भी सुझाव देगी कौन सी रोड इम्पॉर्टेंट कौन, फिर वो जो लिस्ट बनेगा वो हमारी उस कसौटी पे जाएगा, उस पर फैसिलिटीज़ हैं कि नहीं है, एक्सेप्ट फॉर टूरिज्म, बिकॉज इसमें हमारा टूरिज्म जो टूरिज्म का है वो टूरिज्म हमारा इंडस्ट्री इसमें नहीं है। इसमें हमारा इंडस्ट्री सोशल सर्विसेज एंड इकोनॉमिक सर्विस है, इकोनॉमिक में मार्केट और हेल्थ और एजुकेशन, ये हमारी इंडस्ट्रीज है, और पॉपुलेशन दैट्स अ पब्लिक। टूरिज्म हमारा अभी इसमें इस प्रोग्राम टूरिज्म इज आल्सो एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, नहीं नहीं वो हमारा हम इसे प्रोड्यूस की बात है, हम प्रोड्यूस दैट इज अ स्टेट सब्जेक्ट, लेकिन अगर वो बीच में आ जाता है, अगर वो क्वालिफाई होता है उस थ्रू रूट जी, इट विल कम, इट विल ऑटोमेटिकली। जी नजर एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर ज़हूर अहमद बट अर्ज करान गोरीपुरा पे अलग छतरगुल टू कशनबल सर रोड जी हालत है बिल्कुल सिंपथेटिक इवन की पैदल पकुन दुश्वार सर जी छतरगुल छतरगुल टू कशनबल सर अच्छा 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 तहसील कंगन जी आत्म आत्मदेव वन भी बेसिकली आश्वासन रोड इसे बनावान छे इशु पांचन इशु बेसिकली रोड कंस्ट्रक्शन पछि पांचन वीर सं कॉन्ट्रैक्टर सं दिस सेस ये मेंटेनेंस जी यात बेसिकली ये पीएम जे से मन छ असल कि वही कंस्ट्रक्टेड रोड हाई क्वालिटी रोड उसकी पेमेंट स्ट्रेंथनिंग हो जाती है एज पर डिजाइन एज पर द प्रोजेक्टेड लोड 10 साल का डिजाइन लाइफ होता है उसमें क्या होता है 5 साल का इसका मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्टर को जो हमारा ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्टर होता है एमिशन मेंटेनेंस के कॉन्ट्रैक्ट लगित पांचन वरियन एमिशन पीरियडिकली कर रोड कत कर यह पांच वरी मेंटेनेंस पीरियड मोकलियम अमेरिका अत प्रोग्राम क्या दह वह दह वह मिले गंकस तक वह पी एम जो थर्डस मे बिकॉज अत आठ नौ वरी गमित अगर पी एम जो थर्डस मे यह क्वालिफाई कर बट अब ये अब उस प्लान में आ जाएगा जो हम अभी पी एम जो थर्ड की बात कर रहे हैं और इसके लिए बेसिकली क्या था इसके लिए मेंटेनेंस पीरियड के खत्म होने के बाद अभी हमारी पॉलिसी बन रही थी अब उसके लिए भी एक गवर्नमेंट ने नेक्स्ट ईयर हमारा मेंटेनेंस में
खासा ये आ रहा है जो पोस्ट डीएलपी, जब डीएलपी के बाद जो भी रोड हैं अभी उनके लिए एक अलग से प्रोग्राम बन रहा है, ये उसमें आएगा जी। नॉर्मली एक रिलेटेड सा क्वेश्चन मेरे जहन में आ रहा है, वो ये कि जैसे आपने कहीं पे कोई सड़क बना दी तो फिर क्या आप वो स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज को ट्रांसफर कर लेते हैं या फिर वो फिर आपकी ही मेंटेनेंस में रहती है? बेसिकली 5 साल तक ये हमारी मेंटेनेंस की, बिकॉज कॉन्ट्रैक्ट। और 5 साल के बाद? 5 साल के बाद शुड हैव ऑटोमेटिकली गॉट शिफ्टेड इनटू द मतलब जो लोकल गवर्नमेंट का है। अब उसके लिए अभी वो मैकेनिज्म, अब मैंने कहा कि अब इस साल हमारे जो वी हैव अ डायनेमिक सेक्रेटरी साहब, उनने एक प्रोग्राम आगे प्रोजेक्ट किया हुआ है जो हमारे पोस्ट डीएलपी है जी, उनको एक डिफरेंट फंड के तहत रिन्यू करेंगे हम। जी बट वही मेरा मकसद था कि अगर हमारे पास ऐसा मैकेनिज्म नहीं है, मान लीजिए आपने सड़क बना दी 5 साल, फिर आपने उसकी निगहदाश्त भी की और उसके बाद फिर अगर डायलिपिटेशन तो होती है, सड़क तो टूटेगी, वेदरिंग होती है, बाकी चीज़ें होती हैं, लोड भी उस पर चलता है काफ़ी, तो वियर एंड टीयर जब उसका होता है तो उसकी मेंटेनेंस जो सब्सिक्वेंट मेंटेनेंस है आफ्टर 5 ईयर्स, तो देयर शुड बी सम मैकेनिज्म फॉर आफ्टर 5 ईयर्स देयर बी अ रिन्यूअल कोट जी एज पर द डिजाइन लाइफ। अब अगर आप अप्रिशिएट करेंगे जो PMJS 1, 2 and 3 जी, नाउ PMJS 3 हैज कम टू द रेस्क्यू ऑफ दिस सिचुएशन। तो अब इस जो अभी जो बात कर रहे थे तो इनका जो मसला है, इनकी जो दिक्कत है, वो अगर ये वो जो हमने अब प्लान बनाया है उसमें एक बिकॉज ब्लॉक लेवल की है, अब ब्लॉक लेवल पे एक एक ब्लॉक में हर एक ब्लॉक में ये अपना अपना जाएगा, जितना भी उनका शेयर बनता है ब्लॉक एलोकेशन उसके हिसाब से उतना रोड लेंगे तो वहां मिलेगा। अब कोई रोड बहुत लंबा है, इट इज गोइंग टू थ्रू टू ब्लॉक, इट विल गेट सेंक्शन एज ए कैंडिडेट रोड, एज ए एलिजिबल रोड, और दोनों ब्लॉक में इसको शेयर करेंगे जी। एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो सर, LO42 टू गुजरपति प्रोजेक्ट सर यपर नियो तुम रोड कहीं सर जी, पान कि सर तुम तपरी क्या यप नियो तो सो ठीक सही कहीं सर पे चीफ मिनिस्टर सब यकीन दहानी कि तुम यपान नमो तपर ते। आप कहां से बात कर रहे हैं? सर कंगन पे। अच्छा कंगन पे, हाँ सर कंगन कौचेर वन जी। یہ بیسکلی یہ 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 ڈی پی آر یوسان سینکشن ہاں سر الائنمنٹ چینج ہے نارمی اسان کنس انجینئرز تھا یوتا نی سٹیٹ لیول پر گسی یہ گسا سٹیٹ لیول پر بے پت سے ریکمینڈ گسی تور یو سی ونان سی ایم یم یہ بیسکلی نہ چھت اچھ ٹرانزٹ واگ اسان اچھ گرام سبھا ڈیسائیڈ گسا تو اتما مگر ات پٹھ ہک زیادہ یہ دت کیا چینج اف الائنمنٹ ہے نارمی That's not normal. Part of your jurisdiction. No, it's very tough because once it's approved, alignment is approved, you cannot change it every now and then on the wishes of anybody. जी, in fact, there may be issues. जो मैं क्वेश्चन आपसे करना चाहता था वो यही था, इसी से रिलेटेड था कि मान लीजिए कि यहाँ से आप सड़क ले जा रहे हैं और मेरी जमीन इसके नीचे आ रही है, तो ऑब्वियसली मैं तो चाहूंगा कि ये जो सड़क है मेरी जमीन को छोड़ करके किसी और की जमीन से चली जाए ताकि मेरी जमीन बच जाए, तो ऐसे तो बहुत सारे मसाइल आते होंगे, तो हाउ डू यू डील विद दैट मसाइल? ऐसे इसीलिए बेसिकली इसमें बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन जी, जब ट्रांजिट वॉक होता है उसमें जो कम्युनिटी हेड होता है ही विल टेक केयर ऑफ, अगर कहीं किसी को बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है उसको हाउ टू अकोमोडेट हिम और हर जो भी है उसकी के लिए ट्रांजिट वॉक इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ डीपीआर। अगर आप अपने डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स को देखो उसमें डीप ट्रांजिट वॉक के बगैर अप्रूव नहीं होगा। ट्रांजिट वॉक में विलेज हेड्स का भी साइन होता है, दो चार लोगों का भी होता है, दे विल गो अलॉन्ग, वो ये मसले प्लानिंग स्टेज पे ही ये डिसाइड कर लेते हैं, मगर रोड तो लेना ही लेना है जी, अनलेस यू सेक्रीफाइस समथिंग यू कैन नॉट गेट द बेनिफिट। बट अब ज़्यादा जैसे आपने कहा कि किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, वो कम्युनिटी को डिसाइड करना होता है, कम्युनिटी एज अ होल विद अस, वो हम डिसाइड कर लेते हैं उस टाइम, इसीलिए ट्रांजिट वॉक मैंने कहा इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ आवर, यानी उसी वॉक के दौरान में अगर किसी को कोई दिक्कत है, कोई इशू है, तो वो अपने विलेज हेड्स के साथ जो वहां पे विलेज पंचायत है उनके साथ। अगर आप डीपीआर देखोगे हर एक डीपीआर में आपको देखो ग्राम सभा का साइंड एक मेमोरेंडम हो रहता है जी, तो इसलिए उसके बाद जब अगर इशू आते हैं ये तो दैट्स अ नेचुरल प्रोसेस, उसमें भी हो सकता है अगर सोल्यूशन निकलता हो विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन द स्पेसिफिकेशन, वी बेसिकली इट्स अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, बट अलाइनमेंट चेंज नॉर्मली बहुत टफ।
جی, اور کمپنسیشن کا کیا میکانزم ہے کہ مان لیجئے کہ میری زمین جو ہے وہ سڑک کے نیچے آ گئی تو کیا مجھے کوئی کمپنسیشن ملے گا؟ ای ایم جی ایس میں ایکچولی تھرو آؤٹ دا کنٹری کمپنسیشن کا کمپوننٹ نہیں, لیکن خاص کے اس ریجن کے لیے ایک اسپیشل کمپنسیشن, ایک ون ٹائم ڈسپشن دیا گیا تھا, یہاں دے رہے تھے اور یہاں جو ہے یہ لوکل گورنمنٹ ہے, وہ پیسہ لوکل گورنمنٹ سے آتا ہے. ہمارے منسٹر آف رورل ڈیولپمنٹ سے صرف کنسٹرکشن آف روڈ آتا ہے, لیکن جو پھر جو کمپنسیشن جتنا بھی بجٹری پروویژن ہوتا ہے اسٹیٹ گورنمنٹ کا یا یو ڈی کا, تو اسی حساب سے جتنی بھی ان کی الیکشن وہ آتی رہتی ہے اور وہ ڈسپرس ہوتی رہتی ہے. جی, انسٹنٹ کمپنسیشن کے لیے بہت سارا پیسہ چاہیے. ہماری چونکہ یو ٹی کا جتنا بھی محدود بجٹ ہوتا ہے اس کے حساب سے جتنا بھی ان کا ایلوکیشن ہوتا ہے وہ آتا رہتا ہے اور ڈسبرس ہوتا ہے. اب وہ ڈسبرسمنٹ ہوتا ہے تھرو ریونیو اتھارٹیز. جی, تو لوگ نارملی لوگ ہمارے پاس آتے ہیں, اس میں ہمارا دخل یہ ہوتا ہے, ہم صرف ویریفائی کرتے ہیں اتنا روڈ ہمارے پاس جو بھی پر ڈسبرسمنٹ ہوتی ہے دیٹس پارٹ آف دا ریونیو اتھارٹی. ناظرین, ایک اور کالر سے ہم بات کر لیتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ میں اپنے پروڈیوسر کو یہ بتاتا چلوں کہ میرا جو ای پی ہے وہ کام نہیں کر رہا ہے, تو کہیں سیٹ ہوئی. جی جی, ہلو. ہلو, السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام جناب. میں ترال راجکھوڑی لال پورہ سے بول رہا ہوں, محمد ابراہیم. جی ابراہیم صاحب, عرض ہے کہ یہاں لال پورہ کہلیل ترال کا ایک علاقہ ہے, اس میں یہ پی ایم جی وائس روڈ ناگپتری جاتی ہے اور راجکھوڑی آتی ہے, مگر یہاں ایک موڑ ایک ہے, وہ موڑ بہت خطرناک ہے, اس میں گاڑیاں چڑھ ہی نہیں سکتی. ہم نے بہت بار التجا کی مختلف افسروں کو, ڈی سی صاحب سے, تحصیلدار صاحب سے, اور وہاں پلوامہ جو پی ایم جی وائس کا دفتر ہے ان میں, مگر آج تک وہ مسئلہ نہیں حل ہوا. وہاں گاڑیاں چلنی بہت مشکل ہے جناب, اور سڑک بالکل خراب ہے. لہٰذا میں, میری اپیل ہے کہ چیف انجینئر صاحب سے اور آپ جناب سے بھی کہ اس سڑک کا کچھ نہ کچھ کیا جائے. جی, یہ یہ سائڈ سائڈ پہ دیکھ کے میں, بیکاز روڈ سیفٹی ہمارا بہت امپورٹنٹ آسپیکٹ ہوتا ہے. روڈ سیفٹی, ایسے جیسے آپ کہہ رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کوئی ٹرن ہے وہاں ڈینجر, ہمارا روڈ سیفٹی آڈٹ ہوتا ہے. ہمارا روڈ سیفٹی, ایون ڈی پی آر میں بھی ہم کو روڈ سیفٹی کا ایک پورا بیورا دینا پڑتا ہے کہ ہم نے کہاں کہاں جو بلیک اسپاٹ اگر اوریجنل ایگزسٹنگ الائنمنٹ میں تھے, ہم نے ان کو کیسے ڈیل کیا, کیسے ٹریٹ کیا, اس ٹریٹمنٹ کے لیے بھی جو پروویژن رکھا جاتا ہے. اس لیے یہ تو میں سائٹ پہ جا کے ہی دیکھ سکتا ہوں, بیکاز یہ تو بلیک اسپاٹ کی بات جیسے کہہ رہے ہیں, اس کو ہم بلاک اپنے ٹیکنیکل لینگویج میں بلیک نو, اس کو میں دیکھ کے ہی بتا سکتا ہوں. اس کو میں سائٹ وزٹ کر کے انشاءاللہ جی حل کرنے کی کوشش. جی ناظرین, ایک اور کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. ہلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. بڑگام خاگ اون پورا پٹ چھس. اس میں شریف پنوں فاروق احمد حجام عرض کران. جی فاروق صاحب. جناب, اس چھ مسئلہ خاگ پٹن دتک اس روڈ پتن پانچن ورین اس پروجیکٹ ہے چلان. جی, بات آج گئی ہو سا تیل. جی فاروق صاحب, تھی کرو کیسا ٹیلی فون تھرو اتن کت اس تھی کیسا پنہ ٹیلی ویژن آواز سو کرو تک بند بوز حض بند. جی کر تو حکم. آج تلو شین یہ مشین بھر تلو کت دو ہزار روپئے شین. جی جناب, یہ آج گئی سی سڑک زخمی حض. جی بیس رلان یور کوکر باغ روڈ سر تر پہ اڑوتے یم سات تیل ات گو نا. جی اس کوکر باغ سروس روڈ چلان کھاگ ٹو ڈنگ. جی اس دم اخت کرو اس ٹچ تو اپور نزدیک پہ گھنٹہ کھاگ پہ. جی یہ تیوتہ کی یہ کم یہ تر پہ اڑوتے یہ مون نی پی ایم جی والوں. جی سخت مشکلات اس کوکر باغ سے گاٹ تو اچھا ہکان مطلب توملہ بور ومل بور ول گھر کی نا ہکان گاٹس پہ وندس مت کھست یہ ترمت یہ اتنی پش پوچھ روڈ اس گھت کی مرمت گھنٹہ امی. جی فاروق صاحب, فاروق صاحب, رفیق صاحب چیف انجینئر صاحب اتنا بہت بوجھ تو ویم کیا من روڈ کمپلیشن من گھن یہ مینٹیننس من اگر شین تلان تلان ات ڈیمیج تھی گھنہ یہ کنٹریکٹرس کس مینٹیننس پیریڈس من, اس لیے اس من پریشان گھن کی بکاز پانچن ورین بیس بہت بیسکلی ونو بہت اوتان اس کی اوتان اس بنان کہ مینٹیننس کرن آج اس مینٹیننس یوز کور اس مینٹیننس من ای مارک تک ونان تک بیسکلی سوری اگین آن لائن مانیٹرنگ گھن میس دفتر من کھل ات گئی جے ای کر انسپیکٹ ریت پہ تم دے ریت انسپیکشن کرن تو امس ڈفرنٹ کلو میٹر پہ فوٹو تلن پہ کرن اپلوڈ تم وچان تو اس یہ شین تلنے سر اگر کھانا تہ ڈیمیج آس گوت
یہ کرِ کٲم بیسِکلی یہِ گژھِ یُس زَن اَسہِ مینٹین سپیٖڈَس منٛز چھُ یہِ گژھِ اِنشاء اللہ ٹھیٖک. باقٕے یُس یِم ٲسۍ وَنان شیٖنُک, یُس اوس شیٖن اوس تھوڑا اَن پرٛیسِڈٮ۪نٛٹَل شیٖن, یُس یِمَن یِم میکنِکَل والٮ۪ن ہٕنٛز مِشیٖنہٕ چھِ تِم چھِنہٕ بیسِکلی یُتھُے ہاے زیادٕ ڈیپتھ سِنو چھِنہٕ آسان تِمَن چھِنہٕ تِم پٕلو تہٕ کیٹ کَران کٲم کینٛہہ. جے سی بی چھِ کَران یوٗز پَتہٕ بیسِکلی کَنٹرٛیکٹَس, یہِ چھِ آسان کَنٹرٛیکٹَس سٕنٛز رٮ۪سپانسِبِلٹی منٛز, سُہ چھُ کَران جے سی بی یوٗز, سُہ چھُ بیسِکلی اِفٮ۪کٹِو بِکاز سُہ چھُ پاوَرفُل آسان. تہٕ باقٕے ڈیمیج یُس زَن چھُ سُہ چھُ ہُم سٕنٛز زٕ ؤری پانٛژھ ؤری, تَتھ چھُنہٕ بِکاز وۄنۍ بیٚیہِ یُس زَن اَسہِ میکنِزم چھُ وۄنۍ مینٹینَس مانِٹر کَرنُک, سُہ کوٚر اَسہِ واریاہ اِمپروٗ, یِہُس گژھِ واریاہ اِنشاء اللہ تَتھ آسہِ واریاہ یہِ بہتری. پٕلَس وۄنۍ یُس یِمو بیٛاکھ اَکھ پویِنٛٹ آو ووٚن, یُس اَسہِ حظ چھُ گژھان کَپٲرۍ تام اوٚڑ کِلوٗمیٖٹر, اَسہِ چھُنہٕ آسان بیسِکلی دوٚپمو ڈاے, مےٚ ووٚن تۄہہِ بار بار ڈایوٲرشَن, اَسہِ چھِ آسان سینٛکشَن روڈ لینٛگتھ, اَسہِ چھِنہٕ لِنٛکٕس بیسِکلی ایلاوُڈ آسان کینٛہہ, وی آر بیسِکلی وی آر کَنسٲرٕن وِتھ تھرٛوٗ روڈٕس, لِنٛکٕس وِنٛکٕس چھِنہٕ نارملی کَران کینٛہہ. مےٚ چھُ یاد بہٕ چھُس اَتھ سایٹہِ پٮ۪ٹھ گوٚمُت, یِمَن چھِ اَکھ روڈ مٔنٛزۍ بَسان, یہِ چھُ رَنان بیٚیِس روڈَس تہِ, سُہ چھُنہٕ اَمہِ روڈُک پرٛوگرام کِہیٖنۍ. تو مے بی یُس اَسہِ پی ایم جی وایِس تھٲڈ چھُ تَتھ منٛز چھُ اِوٕن اَسہِ یہِ آپشَن کہِ اگر ہَسا دۄن روڈَن درمیان گژھِ ہسا یہِ ایٖزی جی, سُہ ہَسا ہٮ۪کو أسۍ یَتھ پی ایم جی وایِس تھٲڈَس منٛز تہِ تُلِتھ. تَتھ منٛز ووٚنمو تۄہہِ بیٚیہِ تہِ بٕلاک وایِز چھِ أسۍ ڈی پی ڈی آر آر پی بَناوان, یِمَن چھُ ڈی آر آر پی یَس اِنَسپٮ۪کشَن کَرُن کُنہِ جایہِ ما چھُ کانٛہہ مِس گوٚمُت, اِمپاٹَنٛٹ روڈ چھےٚ, یِہٕنٛز سَجَشَن یِن نوٹ کَرنہٕ, تِم یِن پوٗرٕ یہِ کاگنِزَنس دِنہٕ تَمیُک, یُس اَسہِ وارٕ کارٕ یُس نٮ۪کٕسٹ پٕلان چھِ اَسہِ یَتھ ہَفتَس منٛز اِنشاء اللہ گژھِ اَسہِ فاینلایز. ڈاکٹر صٲب, کٔہی اَکہِ جگہ پَر کیٛاہ ہوتا ہے کہِ جیسے سڑک آپ نے کِسی ایک الائنمنٹ پے لی ہوئی ہے, لیکن ایک ریشنل تھنکنگ سے جب انسان سوچتا ہے سمپل کامن سینس سے, لگتا ہے کہ نہیں اگر یہ سڑک یہاں کے بجائے یہاں سے گئی ہوتی تو زیادہ بہتر بھی ہو سکتی تھی, اور مے بی کہ کم لینتھ میں ہو سکتی تھی, کم کاسٹ میں ہو سکتی تھی. پرسیپشن چھُ بیہان انجینئرنگ نالیج پٮ۪ٹھ جی, مطلب اتٮ۪تھ چھِ اَسہِ بیسِکلی کَم سے کَم وی ہیو ٹُو ٹرٛسٹ اَوَر اِنجیٖنرِنٛگ پرٛوفیشَن. میں ڈیلِبریٹلی یہ کہہ رہا ہوں بِکاز بہت سارے کوسچنز جو ہیں مور اور لیس اسی کے بیسِکلی یہ پرسیپشن ہوتا ہے, پرسیپشن ہوتا ہے, آپ اسی چیز کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں, مگر یہاں ایک فل ٹیم بیٹھتی ہے, یہاں ایک فل ٹیم بیٹھتی ہے اور بہت ٹیبلز کے تھرو جاتا ہے, مطلب اینڈ وہ سب ایکسپرٹس ہوتے ہیں, سبجیکٹ کے ایکسپرٹس, سبجیکٹ ایکسپرٹ ہوتے ہیں, مطلب وہ میں اپنے حساب سے بیکاز میں ایم ناٹ اے سبجیکٹ, میں کسی چیز کو بولوں گی ایسے ہونا چاہیے, تو یہ ایسی اس پہ میں تھوڑا اس کو پروفیشنل پہ ہی چھوڑا جائے تو بیٹر رہے گا. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ پرابلم نہیں ہوگی, بٹ دیر آر آلویز دیر آر کراس چیکس, ہمارے پاس کراس چیکس ہوتے ہیں, ہمارے پاس یہ پرسیپشن ایز اے کامن مینس پرسیپشن اٹ مے ناٹ ہولڈ گڈ وین دیز اے ٹیکنیکل ڈسکشن اوور اٹ. میں یہ گریڈٹ کی بات کر رہا ہوں, کہیں کہیں کہتے ہیں یہاں سے لے جانا تھا, لیکن ہمارا میں ابھی اوڈی میں گیا تھا, وہاں بھی انہوں نے کہا کہ یہ روڈ خام خام ہے, انہوں نے وہاں سے لے لیا فرض, وی ہیڈ ٹو کور اے ہائٹ آف سم 100 meters, سو اس 100 meters کو کور کرنے کے لیے وی ہیڈ ٹو گو فار 600 meters لینتھ. سو یہ کون یہ دے کین بی ڈسکس سبجیکٹ پوائنٹ, انفیکٹ جیسا کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میرا یہ سوال پوچھنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ اس کی تھوڑی بہت وضاحت ہو, کیونکہ اکثر لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یار یہ کون سے لوگ بیٹھے ہیں, کیوں انہوں نے ایسا کیا, جبکہ یہاں سے یہ زیادہ ایزی ہو سکتا تھا, زیادہ بہتر ہو سکتا تھا. بٹ جیسے آپ نے کہا کہ اس میں یہ ایک سبجیکٹ میٹر آف پروفیشنلز ہوتا ہے, تو اگر اس کو انہیں پہ چھوڑا جائے تو we should have faith in our professionals, but at the same time we discuss people. جی, basically جی. پہلا جو میں نے کہا پہلا فیز اس میں ہے we have a participation جی. we have a discussion جی. کوئی problem ہے we'll discuss that. جی جی, ایک اور کالر سے ہم بات کر رہے ہیں اس وقت. جی ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضور أسۍ چھِ اننت ناگ ڈسٹرک پٮ۪ٹھ, بجبارا چھِ کانس چون سی بلاک چھِ سری گفا, کھرم چھُ گامس ناو حظ. جی محمد سلیم بٹ چھُ مےٚ ناو حظ, کھِرمہٕ پٮ۪ٹھ. جی بٹ صٲب عرض چھُم یِتھ پٲٹھۍ حضرت, آز برونٛٹھ 2-3 ؤری بنووُکھ اسہِ ییٚتہِ کھِرم بٔستی پٮ۪ٹھ چھِ اسہِ ہیٚور کُن گُجر بٔستی پان حظ تتھ ونان, بنووُکھ اسہِ پی ایم جی ایس واے روڈ حظ 4.5 kilometers. جی پتہٕ کٔرٕس تتھ بلیک ٹاپِنگ تہِ ٹھیکدرن, مگر منٛزٕ گوٚو رٮ۪تھ کھنٛڈ سۄ گٔے ؤتھِتھ سٲلِم سُہ بلیک ٹاپِنگ. جی پتہٕ کٔر اسہِ کمپلینٹ تہِ 2-3 تِم کنسٲرٕن محکمس تہِ گٔے, تہٕ مگر وُنیُک تام کوٚرُکھ نہٕ تتھ کِہینۍ حظ. اگر تۄہہِ وٕچھِو أچھو اَسہِ چھِ تَمِکۍ نہ حُکام تہِ أنۍمٕتۍ یور اَتھ حظ, یَتھ گوٚو سٲرسٕے ؤتھِتھ, تہٕ کٲشِر پٲٹھۍ چھَنہٕ گٲڑۍ ہٮ۪کان حظ وٕنکٮ۪نَس تور پٔکِتھ کینٛہہ. جی وۄنۍ اوس اَسہِ عرض اَتھ, اگر یہِ حظ یہِ تُہۍ یہِ حظ یہِ وٕنکٮ۪ن اوس چیٖف اِنجیٖنَر صٲب, اگر یِم پانہٕ اَتھ سَجہِ ہَن اَتھ دِہا ہَن اَتھ کَرناے ہَن نوٚو کیمپ, یہِ دَپ میکڈَم گوٚژھ اَتھ نوٚو گژھُن, تَتھ چھُنہٕ کِہیٖنۍ ٹوٹلی حظ. اَمہِ وَرٲے بَنٲے یِمو بیٚیہِ زٕ روڈ ییٚتہِ حظ, تِم چھِ بِلکُل فِٹ, مگر یِہوٚے اَکھ روڈ منٛز حظ کھِرَم ٹُو پانہٕ اَڈٕ. جی
جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ مینٹیننس کنٹریکٹ ہوتا ہے پھر تو یہ پرابلم تو نہیں ہوگی. اب ان کا یہ ابھی جب سے ہم کیا کہتے ہیں جیسے میں نے کہا نا ابھی پرسپشن کی ابھی ڈیٹ آف کمپلیشن اس میں نہیں لگا ہوگا. مینٹیننس کنٹریکٹ ہوتا ہے ڈیٹ آف کمپلیشن کے بعد 5. اب فزیکل کمپلیشن ابھی ہو سکتا ہے اس روڈ میں ابھی چلنا کیونکہ ڈیٹ انہوں نے دیے نہیں, تو یہ دیکھ کے بتانا پڑے گا کیونکہ مینٹیننس کنٹریکٹ شروع ہوتا ہے وین ایک ہمارا ایک اوماس ہے آن لائن مینجمنٹ اینڈ مانیٹرنگ سسٹم, وہ اس میں سٹیزن بھی کھول سکتا ہے اس روڈ کے بارے میں دیکھ سکتا ہے مطلب یہ کمپلیٹ ہے نہیں ہے. تو یہ تو ایسے ہو ہی نہیں سکتا بیکاز ہمارا اس میں 3-tier کوالٹی مانیٹرنگ سسٹم ہوتا ہے, اس میں ایک پی آئی یو کا مانیٹرنگ ہوتا ہے, اس کے بعد اسٹیٹ لیول کوالٹی مانیٹر ہوتا ہے, پھر نیشنل لیول کوالٹی مانیٹر. اگر ان نے اس کو انسیٹسفیکٹری قرار دے دیا کسی نے بھی تو اس کی سب پیمنٹ, اس کا بینک گارنٹی ہمارے پاس ہوتا ہے, تو یہ میں دیکھ لوں گا. بٹ نارملی ہو سکتا ہے کوئی پیچ ہو لیکن ہی ول ہیو ٹو ڈو اٹ, تو مینٹیننس میں اس کو اس کی ابلیگیشن ہوتی ہے. حالانکہ نارملی تو بہت کم کمپلینٹس آتی ہیں پی ایم جی ایس وائی سڑکوں کے حوالے سے, کیونکہ ایک جو زمینی حقائق ہے وہ یہ بھی کہ مطلب دے آر ان یور فیور ان دا سینس کہ پی ایم جی ایس وائی کی جو سڑکیں ہوتی ہیں وہ قدرے بہتر ہوتی ہیں کمپیریٹیولی. وی میک وی ہیو اے ڈیزائن پیمنٹ, ہمارا ڈیزائن روڈ ہوتا ہے, ہماری پیمنٹ تھکنس, ہماری ٹیسٹنگ رہتی ہے, ریگولر ٹیسٹنگ رہتی ہے, اور اس میں کیا ہوتا ہے ہمارا ڈیزائن لائف ہے, اور ہمارا ٹریفک پورے سائنٹیفک طریقے سے ہمارا یہ ڈی پی آر بنتا ہے, تو اس کے حساب سے. اور ہم نے اس سال 720 کلومیٹر کا میکڈم کیا, اس سال ہائیسٹ ان اینی ایئر. تو ظاہر سی بات ہے ایبریشن ول بی دیئر, بیکاز اگر ایبریشن نہیں ہوتی تو ہمارا مینٹیننس کلاز ہوتا نہیں. جی جی, ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں. ہلو جی, ہلو جی جی بولیں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو ہاں جی بولیں بولیں, ہم سن رہے ہیں آپ کی بات. بادل کو سے کاس کران تھی کریو کا تھی ونیو تھی کیا چھ ونن حس اچھا جی کا کرین سات جری پٹھ حس جی اچھا چھ ات روڈ حس کا کرین چھ تراون کھسان حس سات چھ پارس بہ شمس ڈنگ گومت حس سات چھ میگرم ترویت جی سات حس چھ ونکس کہن پرسان تان پٹھن سو چھ یتھے کن شروع ہوڑ جی یہ کج پٹھن کور چھ گسا یہ چھ گسا کا کرین پٹ تو تراون حس دراوے دراصل میں بھی ان کی بات پوری طرح سے نہیں سن پایا. جی ویل بٹ یہ جو سڑک ازگر اتھا چھ روڈ اس پارس جل برود اس تو تمی دوس تو ڈنگ ڈنگ چھ ڈنگ جی ڈنگ ڈنگ اگر پم تا سو لائگ واپس تاچھ من سے کھارن اس کی نہیں نہیں روڈ سو لائگ سو لائگ ڈیفیکلٹی گسان اس روڈ سو لائگ سو لائگ سو لائگ یو شو سو دو نا 5 ویری مینٹین چھ وائر ٹائم اس جی پانس ویری یا اس بیسیکلی خبر کار پم دی ما ہکا اس ڈیٹ اگر سپیسیفکلی کہاں چیز اسپیسیفکلی ڈیفائن کرنے اس تاکہ اسپیسیفکلی, مگر ان شاء اللہ چھ یہ مسئلہ ان شاء اللہ وی ول بی وی آر مانیٹرنگ اٹ. مگر میں نے آپ کو بولا یہ تھی میں تو بولتا ہے وہ ہماری مانیٹرنگ اب 6 ہر 2 مہینے بعد ایک انسپیکشن, وہ پہلے بول آپ کو پہلے یہی بول سکتا ہو میں نے کیا, لیکن آج اس کو آر ڈی وائز فوٹو اٹھانے ہیں وہ اپلوڈ کرنے ہیں اور وہ دیٹ ول بی فار انسپیکشن فار اینی بڈی. تو اس لیے اب تھوڑا سسٹم ان شاء اللہ بہتر ہوگا, ہمارا جو بھی ہے ڈیمیجز ہوں گے دے ول بی کریکٹڈ اینی ڈیمیج ہوگا. جی رفیق صاحب, ود ڈیو ریسپیکٹ ٹو آل دا انجینئرنگ ونگس اینڈ آل دا انڈیویجول انجینئرز, بٹ انفارچونیٹلی فار ویریڈ ریزنز یہاں پہ ایسا ہوا ہے کہ لوگوں کو کم ہی مطلب بہت زیادہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے پبلک میں وین اٹ کمز ٹو انجینئرنگ تھنگس, مطلب پرٹیکولرلی روڈ انجینئرنگ وغیرہ. تو ہاؤ از PMGSY different from other? PMGSY is different because it basically looks at the road in totality. From planning stage to execution to quality monitoring to grievance and feedbacks. جی تو جو ڈیزائننگ میں بیسیکلی ہمارا
डिजाइनिंग में वी आर टेकिंग केयर ऑफ पेवमेंट जिसपे हम चढ़ते हैं जी, तो वी आर टेकिंग केयर ऑफ ड्रेनेज अगर पानी इस पे नहीं, बिकॉज पानी तो दुश्मन होता है बीटी का, वी आर टेकिंग केयर ऑफ द प्रोटेक्शन, वी हैव दीज, सो डिजाइन में ये पूरे कॉन्सेप्ट आ गए। फिर एग्जीक्यूशन में मॉनिटरिंग होती है, टेस्टिंग होती है, रेगुलर टेस्टिंग, मॉनिटरिंग में मैंने बोला आपको कि फिर एग्जीक्यूशन में मॉनिटरिंग ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन होती है, देन एग्जीक्यूशन के बाद स्टेट क्वालिटी मॉनिटर एंड नेशनल क्वालिटी मॉनिटर्स को पीरियोडिकली टेस्ट करते रहते हैं, एंड देन ए फीडबैक। मेरी सड़क एक ऐप है, उसमें आप किसी भी सड़क पर जाओ, कहीं प्रॉब्लम है, क्लिक अ फोटोग्राफ, इट इमीडिएटली गेट्स अपलोडेड एक वेबसाइट पे और हमारे पास आता है, इसका रिपोर्ट दे दो। तो एक अकाउंटेबिलिटी बढ़ गई है, नोबडी ऐसा कुछ करेगा नहीं, बिकॉज अब तो सब देखते हैं, आंखें बहुत बढ़ गई है। इनफैक्ट आई वॉज कमिंग टू दिस सोशल ऑडिट पार्ट ऑफ योर वर्क, कि क्या सोशल ऑडिट होता है, कि लोगों की इन्वॉल्वमेंट है, मॉनिटरिंग है? सोशल इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है हमारे पास। मैं एक रोड की बात कर रहा हूँ, वहाँ मुझे दिल्ली से आया कि इसमें, यहाँ मैं खुद गया उधर, बट देन आई गेव अ रिपोर्ट। हमें भी अपनी जिम्मेवारी, एक तो ठीक है आपके हुकूक भी है लेकिन जिम्मेवारी भी है जी। अगर कोई बंदा सड़क पे पानी डाल रहा है उसको भी अपनी जिम्मेवारी का एहसास है, लेकिन एक फीडबैक बहुत बहुत अच्छे से आता है। देयर इज नो डाउट अबाउट दिस सोशल मीडिया और दिस जो हमारी जो एप्स है, दे हैव हेल्प्ड अ लॉट, they have helped a lot to make people accountable जी. and they have helped a lot to address the problem जी जी। एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो जी सर। जी जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, मैं बुनियाद तिरकांजन से बोल रहा हूं सर। जी तो सर, हमारे यहां पे बड़ी मुश्किल से समझो 1947 के बाद में एक रोड सर बनी जी, जिसका पीएमजीएसवाई के तभी काम स्टार्ट हुआ सर जी। लेकिन सर मेरा जो समझो हमारे गांव में ना बहुत ज्यादा खुशी हुई सर ये देखकर कि रोड का काम स्टार्ट हुआ ये, लेकिन जैसे ही काम स्टार्ट हुआ तो सर उसके बाद हमें कुछ ये सर जो कसन ठेकेदार था ना उसने क्या काम किया सर, जो ये जो अपना काम था उसने लोकल ठेकेदार, यहाँ के लोकल ठेकेदारों को दे दिया सर जी। और वो जो लोकल ठेकेदार है वो क्या काम कर रहे हैं सर, लोकल मटेरियल जैसे हमारे लोकल बाजरी ये स्टोन वो लगा के ना सर पूरा वो काम समझो जाया हो रहा था। तो सर से एक बार रिक्वेस्ट है, मेहरबानी करके हाथ जोड़ के मैं आपके पांव तक पकड़ने के लिए तैयार हूँ। बड़ी मुश्किल से हमें यह रोड बना है, 13 करोड़ रुपए की लागत से रोड बना है सर, तो कम से कम इन पैसों को जाया ना करें सर। और सर इसके साथ ही दूसरा एक सवाल है, कभी ये समझो एक साइड से वाइडिंग करते हैं तो कभी दूसरे साइड से वाइडिंग करते हैं, समझो अगर इनको वाइडिंग ही करनी है ना सर तो एक ही साइड पकड़ के ना, ताकि जिगजैग की तरह वो रोड ना बने। सर से रिक्वेस्ट है कि एक बार आप वहाँ पे एक बार तिरकांजन बुनियाद में, सर को पता भी होगा रोड का, एक बार देख लें सर उस रोड को, बहुत प्रॉब्लम है सर, वो कम से कम 10-12 हजार पॉपुलेशन की एरिया है, मुश्किल से हमें ये बनी है सर, पैसा बिल्कुल भी जाया नहीं होना चाहिए। और जो भी कंसर्न ठेकेदार है सर उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि उनको आप ऑर्डर भी कर सकते हैं सर कि ये जो लोकल ठेकेदार हैं ये रोड का सत्यानाश कर देंगे और हमें फिर दोबारा कौन नहीं पैसे देगा सर जी। जी इसमें ये है कि मैं अगेन क्वालिटी मॉनिटरिंग पे आता हूँ, और उसी बात है कि जो भी बनाना होता है उसको एक इन्फॉर्मेटरी बोर्ड कॉन्ट्रैक्टर को लगाना होता है, अगर वो उसको कॉन्ट्रैक्टर उसको बोर्ड नहीं होगा, उसको अनसेटिस्फैक्ट्री ग्रेडिंग होती है रोड की, उस पर पूरा लिखा होता है कितना डालना है क्या, उसको पढ़ के, या इवन हमारे जो जो PIUs है या हमारे इंजीनियर है, DPR इंस्पेक्शन होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं इंस्पेक्शन करूँगा। ये अभी के मैंने ये परसेप्शन की बात है, परसेप्शन की बहुत इंपॉर्टेंट है, परसेप्शन होता क्या है भाई, कोई चीज़ टेस्ट से फेल हो जाए तब वो फेल हो जाता है जी। कोई परसेप्शन से फेल किसी चीज़ को करना ये ठीक बात नहीं है, लेकिन जाहिर हो प्रॉब्लम तो हो, जब कंस्ट्रक्शन होती है प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम में मैं प्रॉब्लम, लेकिन परसेप्शन पे किसी चीज़ को गुड और बैड कहना, बट अगेन परसेप्शन की ही जब हम बात करते हैं तो परसेप्शन जरूरी नहीं है कि हर वक्त गलत ही हो, कभी कभार सही भी हो सकता है, परसेप्शन की जब हम लगी माने देखते हैं तो परसेप्शन 100% सही भी हो सकता है, बट जरूरी नहीं है कि हर वक्त सही हो। लेकिन एक जो कॉमन परसेप्शन है, आम परसेप्शन है, वो ये कि जब भी सड़क बनाती हैं मुख्तलिफ गवर्नमेंट एजेंसीज, तो फिर ये सड़क बनाने का जो काम है या सरकारी बिल्डिंग बनानी हुई या पुल बनाना हो या कुछ और भी हो, तो ये फिर ठेकेदार के रहम करम पे डाला जाता है, और शायद ही मॉनिटरिंग होती हो, या अगर होती है तो शायद उस लेवल की नहीं होती है जिस लेवल की होनी चाहिए। और अगर परसेप्शन, मैंने कहा कि ये जनरल परसेप्शन, कॉमन परसेप्शन है, लेकिन अगर ये जो परसेप्शन है इट इज़ नॉट कम्प्लीटली अनफाउंडेड,
आप कहीं पे भी सड़कों की हालत देख लीजिए, श्रीनगर की सड़कों की हालत देख लीजिए, दो दे डोंट कम अंडर पीजीएम प्राइम मिनिस्टर ग्राम सड़क योजना, लेकिन आज की डेट में अगर आप श्रीनगर की सड़कों की हालत भी देखते हैं तो अगर काम वैसे हुआ होता जैसे कि कागजों पे रिफ्लेक्ट करता है तो फिर शायद सड़कों की हालत वो नहीं होती। अब मैं आपको इसमें, हमारी टेस्टिंग जब होती है जी, पब्लिक आसपास होता है, पब्लिक के सामने टेस्ट होती है, हम लैब में लेके चीज़ को टेस्ट नहीं करते जी। जो भी हम जहाँ भी जाएंगे रोड पे, अगर आप कहीं जस्ट हैव अ लुक ऑफ अ पीएम जो है रोड, और उसमें एक पब्लिक ओपन में टेस्टिंग होती है जी। अब वही टेस्टिंग में कौन से पैरामीटर्स है, एक इंडिपेंडेंट मॉनिटर आता है जी। हमारे डिपार्टमेंट का नहीं होता, डिपार्टमेंट का तो उसको अलग अपने टेस्टिंग करना, बिकॉज जिम्मेवारी उसी की है जी। फिर एक इंडिपेंडेंट मॉनिटर आता है, वो भी ग्रेडिंग करता है, और बहुत से रोडों में हमारे अनसर्टिफिकेटेड ग्रेडिंग हो उनको करेक्ट करवाया गया है। ये नहीं मैंने कहा कि ये सड़क का काम है, ये कोई मतलब बिल्कुल वो कागज पे बैठ के काम नहीं करना होता है, बट देयर इज अ क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम इन प्लेस जी जी। ये मतलब परसेप्शन ओके, देन द क्वालिटी मॉनिटरिंग पार्ट टीम कम्स, वो उसको पूरा टेस्ट करके पैरामीटर्स पे डिसाइड कर देते जी। एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो हेलो जी, हेलो जी जी बोले। हेलो हाँ जी बोले बोले। गुलाम रसूल मीर बाकुरा आवास टैंक पेट जी। मीर साहब अच्छा, सड़क पकान बटपोर पेट नागबल तान से पीएम जी अस्पताल जी खस्ता हाल बाकी निश सखराबी गमत जी। गई वनुक तान वायन वायन दफ्तर मन हर कह तुद केस हा चलान अंडर प्रोसेस जी। करा रशीद साहबस गुजारिश मेहरबानी मेहरबानी जी, सन हाल मद नजर थी वे पान जाए पे अच्छा कूह खराबी अह ग सात अप पको जी। गाड़ी जी मीर साहब, अगर तुम अक लटि बनो यह सड़क यो जन यमिश तुम कत कान कत पे कौर तक यह बटपोल बटपोर पे नागबल नागबल डिस्ट्रिक्ट गांधरबल बात जबरदस्त खराबी जी जबरदस्त खराबी अत लिंक अतान बाक ग जी तथा से सो खराबी अकान नबर नीर क्या गाड़ी गो एक्सीडेंट ग बड़ मुश्किल रूदस मन नेर रशीद साहबस गुजारिश मेहरबानी कर मेहरबानी कर मांग नजर मद नजर थे कि जाए पे तुम वह कूत खराबी से मेहरबानी सो गई मेहरबानी है मीर साहब यथ मे मेहरबानी हज कहन गुंजाइश रफीक साहब बिहत सरकार थमन हंद खुद सो बेसिकली पी एम जो रोड जान कन्फ्यूजन वो तुम कि पांच वरी पत् पी एम जो बोर्ड वी एम जी मतलब अत वो सू व नईस प्रोग्राम बे योडस दिम नजर क्या सिचुएशन आ यान पे मैं टेक ओवर कोर यान पे मैं नजर दिस ओवरऑल सेटिस्फैक्टरी सैन कंस्ट्रक्शन मगर यह करो रूल आउट तक हम कर वो तुम नजर इंशाल्लाह क्या आसे जी। एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम सलाम सर, बड़गाम पे तहसील खान साहिब तो रोजाना तालापुरा जी ना जफर मेहदी भट जी बट सर त्रो जोद पी एम जी एस पे मेगडम रोड बनो जोदह जी तन पे वनुक तम आन मेगडमाइज कर बिल्कुल रोड खस्त पकन बनान जी अस गुजारिश ताकि अथे मेगडम बे अक लट हेको आराम पक जी जी ये ओतान से वन जोदह पे आज गो लगभग गई तो गेसिकली नाउ इट विल गेट रिफ्लेक्टेड बिकॉज इट आई डिस्ट्रिक्ट रूरल रोड प्लान मन अगर अत कंडीशन खराब आत मिल स्कोर अत पे ज्यादा फैसिलिटी इस मे वो वार बार डी आर आर पी बना इन पे तथा नजर दिन कह चीज मिस ग इम्पॉर्टेंट रोड गो मिस बनान सी एक्सजूनियर प्रे डिस्ट्रिक्स मन तम डी आर आर पी बनान बना लिस्ट ऑफ कैंडिडेट रोड्स पी एम जी थर्ड गंसिडर जी। तो
तो इसलिए तुम बेन तुम ब्या प्रोग्राम तुम पोस्ट डी एल पी ये रोड बाकी पे तथा ब्या प्रोग्राम सूत ग इनशाला। बट नॉर्मल लोगों के लिए मतलब आम इंसान के लिए क्या मैकेनिज्म है कि वो अपनी जो ग्रीवेंस है वो हाईलाइट करे? अब हम इस वक्त ये प्रोग्राम कर रहे हैं बट नॉर्मल मैकेनिज्म क्या है? नॉर्मल मैकेनिज्म नॉर्मल ग्रीवेंस दे कैन इवन सेंड अ ग्रीवेंस टू अस वी टेक अ कॉग्निशंस। ब्या दुमो ना मेरी सड़क एप जी सारी खुद मोस्ट कन्वीनियंट अगर अब डाउनलोड कर इंसान पत गश या रोडस तुल फोटो लिखिस पन डिस्क्रिप्शन सुच वाता हाईएस्ट फॉर्म्स ता जी तत पछ पत गसन सु मतलब अस निश वाता जी तच गसन एड्रेस बड ऑनलाइन ऑनलाइन मोड चुकेस उनके आई सपोज कोशिश कर ऑनलाइन बिकॉज़ अच नच पब्लिक इंटरफेरेंस न की इमीडिएटली जन एसिम ऑनलाइन मोड एसिम बेश एस आई ग्राम मतलब सीपी ग्राम छ एस ब्याक अक सही पोर्टल यथ पे इंसान हाँ ग्रीवेंस कर प्रेथ रेत करा तथा मतलब मुवाना अस कह ग्रीवेंस आए डिस्पोज कर कोशिश करा तुम एड्रेस कर कोशिश तुम साइटन पे वाता ये कुछ जाए जेन मन बेसिकली करा बेस ये कि कुछ साथ आसान पी एम जी मतलब बिकॉज पी एम जी सत गई एक्सपेक्टेशन बढ़े वाले नॉर्मली अस वा ग्रीवेंस क्या पी एम जी वे तुल रोड मगर मे वो तुम्हें कि सेट फ्रेम वर्कस मैं करा तो मगर इस सी पी ग्राम मेरी सड़क बेस्ट ऑप्शंस डायरेक्ट घर बैठ के आप इसमें हमको नाज़रीन सुन लीजिए ये जो है सीपी ग्राम की जो रफीक साहब बात कर रहे हैं या मेरी सड़क ऐप की जो बात कर रहे हैं आपको जस्ट इतना करना है कि इट इज़ वो हम कहते हैं ना कि फ़ोन कॉल अवे। तो इसी तरह से आप जाइए अगर आपको लगता है कि कहीं पे सड़क के हवाले से कोई ग्रीवेंस है जिसको आप फ्लैग करना चाहते हो ताकि अथॉरिटीज जो है उसकी कॉग्निजेंस लेकर के आपकी उस ग्रीवेंस का सदबाब करें तो आप वहां पे जाइए फोटोग्राफ्स उठाइए अपलोड करिए और वो ग्रीवेंस को आप वहां पे रिपोर्ट करिए। तो लेट्स होप कि आपकी जो इट गेट्स एड्रेस वेरी फास्ट बिकॉज इट्स ऑनलाइन मोड यू कैन नॉट रिमूव इट जी यू हैव टू एड्रेस इट एंड उसमें टाइम बाउंड एड्रेस होता है हमें तो टाइम बाउंड है हमारे जो पीआईओस है वो उसको उसको साइड में रख नहीं सकता है वो ऑनलाइन है ना जी। तो इसलिए सीपी ग्राम मेरी सड़क दे आर द बेस्ट ऑप्शन। एंड ये खाली पीएमजीएसवाई सड़कों के लिए ही नहीं है किसी भी सड़क के हवाले से अगर कोई ये है जो मेरी सड़क है वहां पे आप इसको फ्लैग कर सड़क मेरी सड़क पे तो वो हमारा पीएमजीएसवाई में आएगा लेकिन एक हाईलाइट हो जाएगा अगर आरएनबी की हम उसको उनको बोल देंगे जी जी। तो ये मेरी सड़क एंड सीपी ग्राम दे आर स्पेसिफिकली फॉर पीएमजीएसवाई अदर डिपार्टमेंट्स डोंट हैव दिस जी जी। अभी ये तो डेवलप हो रहा है पीडब्ल्यूडी के लिए हो रहा है ग्रीवेंस पोर्टल उनके लिए हमारा जो हमारा पैरेंट डिपार्टमेंट है पीडब्ल्यूडी उसके लिए भी एक ग्रीवेंस पोर्टल इट इज अंडर डेवलपमेंट दैट इज ऑल्सो बी कमिंग लेकिन ये सीपी ग्राम और मेरी सड़क एक्सक्लूसिव पीएमजीएसवाई के लिए जी। तो पर्टिकुलरली जैसा कि रफीक साहब ने यहाँ पे क्लैरिफाई कर दिया कि पीएमजीएसवाई के हवाले से रूरल कनेक्टिविटी के हवाले से जो आपके इश्यूज हैं जो आपकी ग्रीवेंसेस हैं वो आप मेरी सड़क के थ्रू या सीपी ग्राम के थ्रू एजिटेट कर सकते हैं हाईलाइट कर सकते हैं और वो कंसर्न्ड एजेंसीज तक पहुंच जाएंगे। और जैसा कि रफीक साहब कह रहे हैं कि इसकी जो इसका ये जो ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म है ये बहुत क्विक है और बहुत फाल बहुत वाइब्रेंट है बहुत वाइब्रेंट है नोबडी कैन स्लीप ओवर इट जी इट हैज टू बी एड्रेस्ड जी इट हैज टू बी रेस्पॉन्डेड जी। एक और कॉलर से बात कर रहे थे हम। हेलो हेलो जी हेलो हाँ जी बोले बोले हाय जनाब हुक्म करें हेलो हाँ जी बोले हम सुन रहे हैं आपकी बात। आगे सर मैं सर टेनबर्ग से एजी मोहम्मद भट्ट जी भट्ट सर हाँ जी खुईपुरा रोजा खुईपुरा टंगमर्ग हाँ जनाब अग अग अ खुईपुर अग गाड़ क्रूर बारामूला जी ये रोड जबरदस्त खस्ता जी अच्छा जनाब ब्या रोड अखुईपुर हदरबेव जी हदरबेग पटन हदरबेव यह जबरदस्त खस हदरबेव रोड इस ज्यादा जरूरत पे ज्यादा अड़े रोडन ईचा मुश्किल अलग तबाह गुत वह रिक्वेस्ट करे मगर अत गो नाब कह वा तुंद बस आज साहब अपील कि अत रोड करान कि अत का गाड़ी पकान मतलब यह सोमो पोमो अत तम दोब ग अत चेजर साहब लग वाल पेरिस खनित जुवास मन साइड अप यप खनित कोर असल से खराबी तत पे अत रोडस कहना जनाब बिल्कुल कह बोल
بیٹھ جناب بیاکھ روڈ وسان یہ کریری وسان کھج پورہ پہ جی آ جناب یہ خستہ حال زبردست اپن سروس پکان تیتہ مجبور مطلب بچار پیشنٹ مطلب زنان مہنی بڑے بزرگ اس زیادہ پانس ات بارہمولہ ڈسٹرک بارہمولہ بیس جناب ٹنگبرگ پہ 8 کلو میٹر بسان یہ کھج پور جی اتھ ترایا اوتر تیل جناب یہ تروک اتھ تیل مگر جناب آج بھی تیل ڈو مشین پہ تیل درا جناب صابس کر وکیس یا حیدر بیس روڈس سے زیادہ پانس کر کرو روڈ اتھ کی جناب اس گھی اچھا واقعہ سہولت سر اگین یہ ذمہ واری ٹھیکدار سن وت تو بیسکلی یہ وت ٹھیکدار سن ان شاء اللہ سو پریشانی کی مگر سا یہ بس گوت ات روڈس پہ ات برو کن ات لینڈ ایکوشن پرابلم ات لوکو تر پہ گوس پتم لٹ گوس بہت اکٹوبرس من تک کورم تو تمہیں کاپریٹ بون کن وسن خطر تو یہ انڈر کنسٹرکشن یہ گھر ان شاء اللہ یہ کمپلیٹ کر ارادہ ان شاء اللہ یہ گھر جی بٹ نارملی بہت ساری جگہوں پر ایسی بھی گریونسز ہے اور پرٹیکولرلی جب چونکہ ان نے کریری کی بات کی ہے پٹن کی بات کی ہے وہیں پہ جب کنڈی بارہمولہ کی ہم بات کرتے ہیں بانڈی پائین ہے بانڈی بالا ہے تو وہاں پہ بھی کچھ سڑکیں ہیں جو 2018 میں کمپلیٹ ہونی تھیں بٹ ابھی تک وہ کمپلیٹ 2018 سے وہ اس لیے وہ الاٹ ہوئی ہیں جی جن جو ہمارا فیز 12 ہے وہ 2018 لیکن آپ کو تو پتہ ہی ہے وی ہیڈ سیریز آف پرابلمس ہمارے کووڈ ریسٹرکشنز تھے اینڈ دین ہمارا جو ورکنگ سیزن بھی کم ہوتا ہے ہمارے کچھ مہینے جیسے ابھی ہم نے 720 کلو میٹر ویری کم عرصے میں کیے تو پھر ہم ابھی ونٹر کے مانس میں ہم کچھ کر نہیں پاتے ہم نئی ٹیکنالوجی کا بھی دیکھ رہے ہیں آپ کولڈ مکس ٹیکنالوجی کو کیسے یوز کیا جائے اس میں کچھ ہماری کچھ وٹ آر دا جو ہماری ہینڈی کیپس ہے یا تھریش ہولڈس ہیں اس کو ہم دیکھ رہے ہیں لیکن اوور آل اگر آپ دیکھیں کہ 2018 سے ہمارا تھوڑا ڈسرپٹڈ پیریڈ رہا بیکاز آف دس کووڈ اینڈ ادر تھنگ بیکاز 2018 میں یہ سینکشن ہوئی تھی 2019 سے ہم نے شروع کیا دین کووڈ آ گیا بٹ وی آر فنیشنگ دیٹ جو ابھی آپ روڈ ہے وہ ہاں ددبگ والا روڈ وہ بھی ہم کر رہے ہیں اس کا وہ دو اسٹیج تھے اسٹیج ون میں ہم پہلا کچا والا کرتے ہیں اسٹیج ٹو میں ہم بی ٹی کرتے ہیں بس موسم ٹھیک ہو جائے گا بی ٹی کا جب ٹیمپریچر فیزیبل ہو جائے گا وی ول ڈو اٹ ہمیں تو وی آر ٹارگیٹڈ جو ہمارا جو بھی بیلنس ہمارے بیلنس کچھ 600 کلو میٹر ہے پورے پی ایم جیس کا پرانا جو بقایا پی ایم جیس 2 کا 300 کلو میٹر ٹوٹل کشمیر ویلی کی بات کر رہا ہوں اب وہ 800 to 900 کلو میٹرس وی آر فنیشنگ ان شاء اللہ بائی جولائی ہم 21 میں اور ایٹ دا سیم ٹائم وی آر لانچنگ وی آر گوئنگ فار دس پی ایم جیس 3rd آلسو ان شاء اللہ جی ناظرین ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام بہت شکریہ سید رفیع احمد فرام جموں جی رفیع صاحب مگر روزان چھس بہ ہندوے جی حکم کر تو اتھ اک سڑک بنا فرام لری بل ولیج لری بل ٹو بون وٹ سر جی انڈر پی ایم جی ایس وائی جی یہ زٕ ڈاے کلو میٹر روڈ یا کیا اک کتھ چیف منسٹر صاحب سے سب کت کران جی ہیئر پن بینڈ تو بیم روڈ جیومیٹرک جناب تک اگر نظر دیا کی گریڈ یتن 5% گھے آس کن جائے 8 ایون 10 پرسنٹ بہت کیا بہت پان تونیئر انجینئر اتھ ڈپارٹمنٹس من جین سیٹی تو لہٰذا مشیم کت پتہ تو بیس کیا ات ہیئر پن بینڈ زل لگمت تک ریڈیس تک کم جناب یل کہ دچھن کھوٹ زمین تویلیبل چیف صاحب رفیق صاحب سی اگر میون عرض تھوڑا سا کرہن کہ اخ ہیئر پن بیم روڈ جیومیٹرک روڈ جیومیٹرک مینز ورٹیکل ایز ویل ایز ہاریزنٹل بینڈ جی تو اگر ان نظر دانا ہے تو ان پہ زٕ ڈاے کلو میٹر دور یہ ساری لینتھ امس ٹوٹل اگر اخ وچان امک سٹیٹس کیا دلیل چونکہ بہت پان آسان گھر نیبر مے ڈیوٹی کشتوار جی تو بہرحال small engineer, I am junior engineer by profession. I know all these parameters of the road. I request the chief to kindly look into the matter through the technical staff available at Handwara, please. جی جی ان شاء اللہ بہ دس پہ نظر اگر روڈ سیفٹی ایشوز آن اگر لینڈ آس ایویلیبل بیسکلی اس روڈ سیفٹی ایشوز من کمیونٹی ہند سپورٹ بہت ضرورت کن جائے تیت کھانا بلیک سپاٹ سہ کریکٹ کرنے خطرہ لینڈ ضرورت تیت یوتہ کاپریشن آپ وی چونکہ ونان تیت ایویلیبل تو یہ آنڈر ایگزیکیوشن ایز پر ہز سٹیٹمنٹ
تو ان شاء اللہ اور یوز اس گریڈینٹ ایول الوبل گریڈینٹ چھو 10-12% یہ تتنا کن جائے سو چھو بڑ کام نا یمن ایکسپشنل سٹرکچر من سے 12% گس اگر نا ایل نے کا حال نہیں ہے جی بٹ اوور آل 5-6% وی ول مینٹین بہم نظر ات بہ زن ات بلیک سپاٹ یموزن یمو کور ایڈینٹیفائی ہیئر پن بینڈس یا ورٹیکل کروز پرابلم بہ دم نظر بہ کر ان شاء اللہ اتنا ہوں بکاز سپیسفک برو کن ات اتن کر بکاز واقعہ کشمیر روڈ آئی ول چیک اٹ جی رفیق صاحب ایک جو میری جب بھی ہم یہ پروگرام کرتے ہیں اینڈ کسی بھی انجینئرنگ محکمے کا کوئی سربراہ یہاں پہ آتا ہے تو سب سے میں یہ کوسچن پوچھ لیتا ہوں کہ ہمیں اکثر یہ بتایا جاتا ہے کہ کشمیر میں موسمی حالات ایسے ہیں کہ ہماری سڑکیں یا ہماری بلڈنگز ٹھیک سے نہیں بن پاتی ہیں یا ونٹر میں بہت زیادہ ڈیمیج ہوتا ہے سڑکوں کا. کشمیر تو واحد ایسی جگہ نہیں ہے نا کہ دنیا میں جہاں پہ ٹھنڈ ہوتی ہے یا برف گرتی ہے, یہاں سے بھی ورس نو فال بہت ساری جگہوں پہ ہوتی ہے. پورا جو یورپ ہے وہاں پہ اچھی خاصی, کینیڈا, نارتھ امریکہ, یعنی کہاں پہ برف نہیں ہوتی اور ہم سے زیادہ ورسٹ ویدر ویگریز کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن ان کی سڑکیں جب بنتی ہیں تو وہ پھر ایسے موسمی حالات کی وجہ سے کم ہی خراب ہوتی ہیں. یہ وہ کہتے ہیں کہ برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر, ہم پہ ہی یہ ایسی چیزیں کیوں یہ ایسی آفتیں, مطلب ویدر ویگریز کا اثر کیوں ہماری سڑکوں پر ہوتا ہے جبکہ باقی جگہوں پر نہیں ہوتا ہے؟ یہ بیسیکلی ویدر ویگری سنو سے کچھ پرابلم نہیں, جو بھی ایکومولیشن آف واٹر ہے نا, ایکومولیشن آف واٹر از بیسیکلی اٹ از انجوریس ٹو دس بٹومن. سو جب ہم روڈ لیئنگ کرتے ہیں اسی وقت پہ ہم اس کا خیال کیوں نہیں رکھتے کہ واٹر جو ہے وہ سڑک پہ ایکومولیٹ نہ ہو؟ بیسیکلی ہمارا جو ہمارا سسٹم ہوتا ہے, ہمارا جو کیمبر ہوتا ہے, ہمارا ڈیزائن پیرامیٹرز پورے رکھتے ہیں, اس کے بعد مینٹیننس کا پارٹ آتا ہے. مینٹیننس بھی اسی لیے ہے تاکہ جو شولڈرس ہے روڈ کے اس نے وہ مینٹین, بیکاز ہم نے جو ہمارا جو ایک ایویلیویشن سسٹم ہے مینٹیننس کا, اس میں بھی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ کنٹریکٹر نے شولڈرس, بیکاز شولڈرس بیسیکلی ڈرین اوور دا واٹر. جی اب کیا ہوتا ہے, آپ جب آپ جاتے ہو ہیبیٹیبل ایریاز میں, آپ دیکھو دکاندار نے اپنے سائڈ سے اونچا کیا ہوتا ہے, جی کوئی گھر والا اس نے اپنے سائڈ سے اونچا تاکہ وہاں پانی, وہ سڑک انجینئرنگ محکمے ہیں ان کو ایسی حرکتیں کرنے کی اجازت کیوں دیتے ہیں؟ وہ بار بار دیکھیے اس میں ہمارے یہ ہے کہ انفورسمنٹ بھی ہوتا ہے جی, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم پبلک, جتنا پبلک مور اویئر ہوا اتنا آپ کے ہمارے ایسٹس کا جو ویلیو ایڈیشن ہوگا دیٹ ول بی مچ بیٹر. اٹس ناٹ آلویز فورس, اٹس ناٹ انفورسمنٹ, انفورسمنٹ اٹس ناٹ, وی شوڈ بی ایجوکیشن. تو ہمارا جہاں بھی میں آپ اگر آپ جسٹ بائی ان بایس جائیے جی, کچھ روڈس پہ جہاں آپ کو دہائیں سائڈ بھی اوپن ہے بائیں سائڈ بھی اوپن, وہاں آپ روڈ سروس صحیح دیکھو, جہاں آپ کا یہ ہیبیٹیبل ایریا, اب وہاں بھی کمپلشنس ہے. ہمارے اس پی ایم جی تھرڈ میں دیر از اے پروویژن فار گوئنگ فار کنکریٹ پیمنٹس ان سچ سٹرسٹ ایریا, جہاں سٹرسٹ ایریا ہے, جہاں آپ کا ڈرینیج. ابھی ہمارا ایک روڈ بن رہا ہے وہاں ہمارے کوالٹی مانیٹر نے ان کو انسیٹسفائی دیا تھا کیونکہ ان کو ڈرینیج نہیں ہے. اب جو ڈرینیج ہے وہاں انکروچمنٹ ہو گئی ہے جی, وہ پانی وہیں سے جانا ہے جی. تو یہ پرابلم ہے, اٹس اے کمیونٹی پرابلم ایز ویل, ناٹ اونلی اور پرابلم. وی کینٹ اونلی وی کینٹ پولیس, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی ہیو ٹو لک ایٹ اٹ کلیکٹولی. یہ نہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں جہاں برف پڑ رہی ہے اس لیے ہمارا یہ روڈ خراب, نہیں, یہ اسی ایک فیکٹر کی وجہ سے نہیں ہوتا, اس فیکٹر کے سے جو سبسیکوئنٹ فیکٹر ہوتے ہیں اس سے ہوتا ہے جی. روڈ ادر وائز روڈ جہاں برف تو ہوتی ہے جی. آپ پہاڑوں پہ جاؤ ہمارے روڈ اچھے ہیں, بانڈی پورہ میں اونچے اونچے جاؤ وہاں دیکھو روڈ اچھے ہیں جی. ہم نے ایک پانچ سال چھ سال پہلے روڈ بنایا, دیٹس بیکاز اس کا ڈرینیج پراپر ہے, نو بڈی ہیز انکروچ آن دا ڈرینیج لائنس. تو اب یہ اٹس اے کلیکٹو, اٹس ناٹ, اٹ کین ناٹ بی, اٹ کین ناٹ بی ون ڈپارٹمنٹ, اٹ کین ناٹ بی ون پرسن, اٹس اے ہول کمیونٹی. دیٹس وائی یہ کمیونٹی کا روڈ ہے. اس میں ایک پروویژن ہے کمیونٹی پلانٹیشن, ایون ہمارے پی ایم جی روڈ میں کمیونٹی پلانٹیشن جو پنچایت ہے وہ کمیونٹی پلانٹیشن, اور ہم نے واٹ واٹ آئی ہیو ایسیلی ڈن, آئی ہیو میڈ انچارج جے ایز اینڈ ایز انچارج آف بلاکس, آئی ہیو ٹولڈ دیم ٹو انٹریکٹ ود پنچز سرپنچز اینڈ بی ڈی سیز تاکہ ان کو ایک سینس آف بلانگنگ, بیکاز سینس آف بلانگنگ بہت امپورٹنٹ. جی جی, ان فیکٹ ہم اسی چیز پہ اس پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ایک سینس آف بلانگنگ جو ہے وہ درکار ہے ہر ایک لیول پہ, ہر ایک لیول, آپشن لیول پہ ایز ویل ایز پبلک لیول پہ. تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ
نے تشریف لایا اور گھنٹہ پر ہمارے ساتھ بتا کر کے ہمارے ناظرین کے سوالات کے سوال اور ہمارے بھی بہت سارے خدشات آپ نے دور کیے. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دے دیجیے. خدا حافظ.